अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वक़ाल तआला इन्नमल मुअमिनूना अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत कुलूबुहुम व इज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमानन व अला रब्बिहिम यतवक्कलून वल आयातु फ़ी फ़द्लित तवक्कुलि कसीरतुम मारूफ़ा। अल्लाह ताला फरमाता है, मोमन तो वो हैं कि जब खुदा का ज़िक्र किया जाता है तो इनके दिल डर जाते हैं, और जब इन्हें इसकी आयतें पढ़कर सुनाई जाती हैं तो इनका ईमान और बढ़ जाता है और वो अपने परवरदिगार पर भरोसा रखते हैं। ईमान क्या है? तो व्यूअर्स, जैसा कि आप सब जानते हैं, कुल अर्ज़ु समावात अल्लाह ताला की तख्लीक करता है। ईमान की बुनियाद कलमा पर है कि ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई मबूद नहीं, उसके अलावा ना कोई था, ना होगा और ना है। अल्लाह ताला के हुक्म के बगैर एक पत्ता भी नहीं हिल सकता। हम सब खटपुतलियों की मानद हैं जिसकी डोर उस ज़ात पाक के हाथ में है। हम कहीं भी उसके अहकामात, अमल बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर, यानी जो ज़ात पाक ने करने को कहा और जिससे मना किया, नाफरमानी नहीं कर सकते। हम पर जो भी मामलात आते हैं, जो मसले मसाइल आते हैं, सब उसी की तरफ से हैं और उसी की तरफ से दूर होते हैं, और वही खालिकुल मालिक है। यही ईमान की मजबूती है। अगर हम इस सोच के साथ चलते हैं तो हमारी तमाम खुद साख्ता या कुदरती परेशानियां बिल्कुल ख़त्म हो जाती हैं, क्योंकि हम मामलात अपने अल्लाह पाक की ज़ात के हाथ में दे देते हैं। तो इसी को ईमान कहते हैं। हज़रत सुहेब मशहूर सहाबी रसूल हैं। आप फरमाते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पहले ज़माना में एक बादशाह का एक जादूगर था। वो बूढ़ा हो गया तो इसने बादशाह से कहा, मैं तो अब बूढ़ा हो गया हूँ, इसलिए एक लड़के को मेरे सुपुर्द कर दो ताकि मैं इसको जादू का इल्म सिखाऊं। बादशाह ने जादूगर के पास जादू सीखने के लिए एक लड़का भेजा। इस लड़के के रास्ते में एक राहिब था। लड़का राहिब के पास भी बैठने लगा। लड़के को राहिब की बातें बहुत पसंद आईं। लड़का जब भी जादूगर के पास जाता, रास्ते में राहिब की मजलिस में बैठता। जादूगर लड़के को देर से आने की वजह से सज़ा देता। चुनांचे लड़के ने राहिब के पास शिकायत की। राहिब ने कहा, जब तुम जादूगर से ख़तरा महसूस करो तो इसे कहो कि मुझे घर वालों ने रोक रखा था, और जब घर वालों से ख़तरा महसूस करो तो इन्हें कहो कि मुझे जादूगर ने रोक लिया था, यानी बहाना डाल लो। इसी दौरान एक मर्तबा लड़के ने अपने रास्ता में देखा कि एक बहुत बड़े जानवर ने लोगों का रास्ता रोक रखा है। लड़के ने कहा, आज मुझे मालूम हो जाएगा कि ये साहर यानी जादूगर बेहतर है या वो राहब अफजल है। चुनांचे इसने एक पत्थर उठाया और दुआ की, ए अल्लाह, अगर तेरे नज़दीक राहब का मामला जादूगर के मामला से दुरुस्त है तो इस जानवर को मार डाल ताकि लोग रास्ता से गुज़र सकें। ये दुआ करके इसने पत्थर जानवर को मारा। वो मर गया। लोगों का रास्ता खुल गया। लड़के ने राहब को तमाम वाक़या सुनाया। राहब ने कहा, आज तुझको मुझ पर फजीलत हासिल हो गई है और मेरे ख़्याल में अब तू ऐसे मकाम पर पहुंच गया है जहां तुझे मसाइब में मुब्तला होना पड़ेगा। बस जब तुझे मुसीबतों में गिरफ़्तार होना पड़े तो मेरे मुतल्लिक़ किसी को कुछ ना बताना। ये लड़का मादरजात अंधों, यानी जो आँखों से मजूर थे, बरस ज़दा यानी कोड़ जज़ाम वाले लोग और इंसानों की दीगर तमाम बीमारियों में मुब्तला इंसानों का इलाज करता। इसके रूहानी इलाज से वो तंदुरुस्त भी हो जाते। चुनांचे बादशाह का एक मुसाहिब जो अंधा हो गया था, वो लड़की की खिदमत में बहुत से तहाइफ लेकर पहुंचा और कहने लगा, अगर आप मुझे शफा दे दें तो ये तमाम चीज़ें तुम्हें दे दी जाएंगी। लड़के ने कहा, मैं किसी को शफा नहीं दे सकता, शफा तो सिर्फ अल्लाह दे सकता है। अगर तू अल्लाह पर ईमान ले आए तो मैं अल्लाह से दुआ करूँगा कि वो तुझे शफात अनायत करे। चुनांचे वो ईमान ले आया। अल्लाह ने इसको शफा बख्श दी। बादशाह का मुसाहिब
حسب معمول بادشاہ کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ بادشاہ نے کہا تجھے بصارت کیسے نصیب ہو گئی؟ اس نے کہا میرے پروردگار نے مجھے عطا فرمائی ہے۔ بادشاہ نے کہا کیا میرے علاوہ تمہارا کوئی اور رب بھی ہے؟ اس نے کہا میرا اور تیرا رب اللہ ہے۔ بادشاہ نے اس کو گرفتار کرنے اور اس پر تشدد کرنے کا حکم صادر فرما دیا۔ تشدد برداشت نہ کرتے ہوئے اس لڑکے نے پتہ بتا دیا، اس نے لڑکے کا پتہ بتا دیا۔ چنانچہ لڑکے کو بادشاہ کی کچہری میں پیش کیا گیا۔ بادشاہ نے اس کو مخاطب کرتے ہوئے کہا بیٹا اب تیرے جادو کی مقبولیت کا یہ عالم ہے کہ تو جادو سے مادرزاد اندھوں اور برس والوں کو تندرست کر دیتا ہے اور تو بہت ماہر ہو گیا ہے۔ لڑکے نے کہا شفا میں نہیں دیتا، شفا دینے والا صرف اللہ ہے۔ لڑکے کو گرفتار کر لیا اور اس پر تشدد کیا۔ تشدد کی تاب نہ لا کر لڑکے نے راہب کا پتہ بتا دیا۔ چنانچہ راہب کو پکڑ کر لایا گیا اور اس کو کہا گیا کہ تم اپنا دین چھوڑ دو۔ اس نے انکار کیا۔ بادشاہ نے آرا منگوایا، اس سے راہب کے سر کے 2 ٹکڑے کر دیے۔ اس کے بعد بادشاہ کے مصاحب کو لایا گیا۔ اس کو کہا گیا کہ تم اپنے دین سے باز آ جاؤ۔ اس نے انکار کیا۔ اس کے سر کے درمیان آرا رکھ کر اس کے بھی 2 ٹکڑے کروا دیے گئے۔ ان کے بعد لڑکے کو لایا گیا۔ اس نے انکار کر دیا۔ بادشاہ نے اس کو ایک خاص جماعت کے حوالے کر دیا اور حکم دیا کہ اس کو فلاں پہاڑ کی چوٹی پر لے جاؤ اور اگر اپنا دین چھوڑ دے تو بہتر، وگرنہ اس کو نیچے دھکا دے دے۔ وہ حسب الحکم اس پہاڑ کی چوٹی پر لے گئے۔ لڑکے نے وہاں پہنچ کر دعا کی اے اللہ جس طرح تو چاہے مجھے ان کی طرف سے کافی ہو۔ چنانچہ پہاڑ زلزلہ کی لپیٹ میں آ گیا، وہ نیچے گر گئے اور لڑکا بادشاہ کے پاس پہنچا۔ بادشاہ نے کہا تیرے ساتھی کہاں گئے؟ لڑکے نے کہا مجھ کو اللہ نے ان سے بچا لیا۔ پھر بادشاہ نے اس کو چند لوگوں کے ساتھ بھیجا کہ اس کو ایک چھوٹی کشتی میں سوار کرو، جب سمندر کے درمیان پہنچو تو اگر دین سے باز نہ آئے تو اس کو سمندر میں پھینک دو۔ جب وہ وسط سمندر میں پہنچے تو لڑکے نے دعا کی اے اللہ جس طرح تو چاہے مجھے نجات دے۔ دعا مانگتے ہی کشتی الٹ گئی، وہ سب ڈوب گئے اور لڑکا صحیح سلامت بادشاہ کے پاس پہنچا۔ بادشاہ نے پوچھا تیرے ساتھی کہاں ہیں؟ لڑکے نے جواب دیا اللہ نے ان سے مجھے بچا لیا۔ اور بادشاہ سے کہا تو اس وقت تک مجھے قتل نہیں کر سکتا جب تک کہ تم میری بات پر عمل نہ کرو۔ اب بادشاہ نے کہا وہ کیا بات ہے؟ لڑکے نے کہا تمام لوگوں کو ایک میدان میں جمع کرو اور مجھے سولی دینے کے لیے کسی لکڑی پر لٹکاؤ، پھر میری ترکش سے ایک تیر لے کر کمان کے چلہ پر رکھو، پھر بسم اللہ رب الغلام اللہ کے نام کے ساتھ جو لڑکے کا رب ہے کہہ کر مجھے تیر مارو، اس طرح مجھے قتل کر سکو گے۔ بادشاہ نے سب لوگوں کو ایک میدان میں جمع کیا، لڑکے کو سولی پر لٹکایا، اس کے ترکش سے ایک تیر لے کر کمان کے چلہ پر رکھ کر بسم اللہ رب الغلام کہہ کر تیر مارا، تیر اس کی کن پٹی پہ جا کر لگا۔ لڑکے نے وہیں اپنا ہاتھ رکھ دیا اور مر گیا۔ لوگوں نے کہا ہم لڑکے کے رب پر ایمان لے آئے۔ بادشاہ کو اس بات سے آگاہ کیا گیا کہ جس بات کا تجھے خطرہ تھا وہی بات ہو گئی، تمام لوگ ایمان لا چکے ہیں۔ بادشاہ نے سڑکوں میں خندقیں کھودنے اور ان میں آگ جلانے کا حکم دیا، چنانچہ اس کے حکم کے مطابق عمل کیا گیا۔ بادشاہ نے حکم دیا کہ جو شخص اپنے دین سے باز نہ آئے اس کو ان میں ڈال دو، چنانچہ ان کو آگ میں جھونک دیا گیا۔ آخر ایک عورت آئی جس کے ساتھ اس کا ایک بچہ بھی تھا، اس نے آگ میں داخل ہونے سے پسو پیش کیا۔ لڑکا بول اٹھا اماں صبر کرو، یقیناً تم حق پر ہو۔ اس لڑکے مصاحب اور راہب کی طرح اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان کو مضبوط کرے، آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ۔